नात के चंद शाह है अहमद मुरसल के जितने भी ज़माने हैं अहमद मुरसल के जितने भी ज़माने हैं बरकत सभी उनकी सब उनके खजाने हैं अहमद मुरसल के जितने भी ज़माने हैं बरकत सभी उनकी सब उनके खजाने हैं। जो उनकी तरफ जाएं जो उनकी तरफ निकले जो उनकी तरफ जाएं जो उनकी तरफ निकले वो राहें सुहानी हैं वो रस्ते सुहाने हैं। जो उनकी तरफ जाएं जो उनकी तरफ निकले वो राहें सुहानी हैं वो रस्ते सुहाने हैं। बन जाए यकीन अपना आका की सना खानी बन जाए यकीन अपना आका की सना खानी। हमने भी दुआओं को अब हाथ उठाने हैं और इस दीन वती से है मेराज मुसलमान। इस दीन वती से है मेराज मुसलमान की इस दीन की दौलत से खुशहाल घराने हैं। इस दीन वती से है मेराज मुसलमान की इस दीन वती से है मेराज मुसलमान की इस दीन की दौलत से खुशहाल घराने हैं। हाँ वो हुस्न आज़म का हाँ रहमत आलम का हाँ वो हुस्न आज़म का हाँ रहमत आलम का मीलाद हकीकत है बाकी तो फसाने हैं। हाँ रहमत आलम का हाँ हुस्न आज़म का मीलाद हकीकत है बाकी तो फसाने हैं। अहमद मुरसल के जितने भी ज़माने हैं बरकत सभी उनकी सब उनके खजाने हैं। और सब खेल नसीबों का बेदर्द बहुत निकला हम दर्द गरीबों का। सब खेल नसीबों का बेदर्द बहुत निकला हम दर्द गरीबों का। हमारे हाथ छलनी थे दुआओं को उठाकर भी दवाओं की जरूरत थी। हमारे हाथ छलनी थे दुआओं को उठाकर भी दवाओं की जरूरत थी। और मुश्किल काम आसानी से कर लेता है मुश्किल काम आसानी से कर लेता है झूठी बात रवानी से कर लेता है। मुश्किल काम आसानी से कर लेता है झूठी बात रवानी से कर लेता है। जिन कामों में तेल हमारा जलता है ऐसे काम वो पानी से करता है। काम आसानी से कर लेता है झूठी बात रवानी से कर लेता है। जिन कामों में तेल हमारा जलता है ऐसे काम वो पानी से कर लेता है। और दस्तबरदार मोहब्बत से तुम्हारी होकर मैंने जितनी भी गुजारी है गुजारी रोकर। दस्तबरदार मोहब्बत से तुम्हारी होकर मैंने जितनी भी गुजारी है गुजारी होकर। और मेरे रस्तों का मेरे साथ रवैया देखो मेरे रस्तों का मेरे साथ रवैया देखो। मेरे पाँव के लिए ढूंढ के लाए ठोकर। मेरे रस्तों का मेरे साथ रवैया देखो मेरे रस्तों का मेरे साथ रवैया देखो। मेरे पाँव के लिए ढूंढ के लाए ठोकर। अब चुनाव के नतीजे में समझते हो मियां अब चुनाव के नतीजे में समझते हो मियां बादशाह कौन हुआ है नौकर। अब चुनाव के नतीजे में समझते हो मियां बादशाह कौन हुआ है नौकर। और है बजा भेजना शैतान पे लानत लेकिन है बजा भेजना शैतान पे लानत लेकिन
کیا کمایا ہے مگر آپ نے انسان ہو کر؟ ہے بجا بھیجنا شیطان پہ لعنت، لیکن کیا کمایا ہے مگر آپ نے انسان ہو کر؟ اور اچھے اچھوں کے بھی ایمان میں پڑتا ہے خلل، جب اٹھتا ہے بھری نیند سے کافر سو کر۔ اچھے اچھوں کے بھی ایمان میں پڑتا ہے خلل، جب اٹھتا ہے بھری نیند سے کافر سو کر۔ دست بردار محبت سے تمہاری ہو کر، میں نے جتنی بھی گزاری ہے گزاری رو کر۔ رنجش کا آغاز نہیں ہونے دوں گا، رنجش کا آغاز نہیں ہونے دوں گا، میں تجھ کو ناراض نہیں ہونے دوں گا۔ رنجش کا آغاز نہیں ہونے دوں گا، میں تجھ کو ناراض نہیں ہونے دوں گا۔ ہاتھ میں تیرا ہاتھ رہے تو وعدہ ہے، ہاتھ میں تیرا ہاتھ رہے تو وعدہ ہے، حالات کو میں ناساز نہیں ہونے دوں گا۔ ہاتھ میں تیرا ہاتھ رہے تو وعدہ ہے، حالات کو میں ناساز نہیں ہونے دوں گا۔ دل کی باتیں دل کی حد تک رکھوں گا، دل کی باتیں دل کی حد تک رکھوں گا، میں افشا یہ راز نہیں ہونے دوں گا۔ دل کی باتیں دل کی حد تک رکھوں گا، میں افشا یہ راز نہیں ہونے دوں گا۔ کیا پیتل کیا سونا خوب سمجھتا ہوں، کیا پیتل کیا سونا خوب سمجھتا ہوں، میں کرگس کو باز نہیں ہونے دوں گا۔ کیا پیتل کیا سونا خوب سمجھتا ہوں، کیا پیتل کیا سونا خوب سمجھتا ہوں، میں کرگس کو باز نہیں ہونے دوں گا۔ اور پائل کی جھنکار برابر سننی ہے، پائل کی جھنکار برابر سننی ہے، زنجیروں کو ساز نہیں ہونے دوں گا۔ رنجش کا آغاز نہیں ہونے دوں گا، میں تجھ کو ناراض نہیں ہونے دوں گا۔ ہاتھ میں تیرا ہاتھ رہے تو وعدہ ہے، حالات کو میں ناساز نہیں ہونے دوں گا۔ وقت بہت ہو گیا، دو چار ایک چھوٹی بات۔ چاہت کے آزار بہت ہیں، چاہت کے آزار بہت ہیں، یہ رستے دشوار بہت ہیں۔ چاہت کے آزار بہت ہیں، یہ رستے دشوار بہت ہیں، تم کلیوں کے سپنے دیکھو ان راہوں میں خار بہت ہیں۔ تم کلیوں کے سپنے دیکھو ان راہوں میں خار بہت ہیں، بکتا ہے انسان جہاں پر شہر میں وہ بازار بہت ہیں۔ بکتا ہے انسان جہاں پر شہر میں وہ بازار بہت ہیں۔ اور شعر سنیے گا کہ سچ ہے دنیا کا افسانہ، سچ ہے دنیا کا افسانہ، پر جھوٹے کردار بہت ہیں۔ سچ ہے دنیا کا افسانہ، پر جھوٹے کردار بہت ہیں، ہجرت پر مجبور ہے پنچھی، ہجرت پر مجبور ہے پنچھی، کٹنے کو اشجار بہت ہیں۔ ہجرت پر مجبور ہے پنچھی، کٹنے کو اشجار بہت ہیں۔ کل جھوٹی تھی سنی سنائی، کل جھوٹی تھی سنی سنائی، اب جھوٹے اخبار بہت ہیں۔ کل جھوٹی تھی سنی سنائی، اب جھوٹے اخبار بہت ہیں۔ عظمت کا معیار گرا ہے اور اونچے مینار بہت ہیں۔ عظمت کا معیار گرا ہے اور اونچے مینار بہت ہیں، دیکھ مسیحا بھیج فلک سے دھرتی پر بیمار بہت ہیں۔ دیکھ مسیحا بھیج فلک سے دھرتی پر بیمار بہت ہیں، مرنے کی تدبیر نہ جانے جینے سے بیزار بہت ہیں۔ مرنے کی تدبیر نہ جانے جینے سے بیزار بہت ہیں، ان کا گھر میں دل نہیں لگتا۔ تنویر دانش
उनका घर में दिल नहीं लगता, वो जिनके घर बार बहुत हैं। उनका घर में दिल नहीं लगता, वो जिनके घर बार बहुत हैं। क्या बदले तकदीर हमारी, गर्दिश के आसार बहुत हैं। और मान लिया चालाक हो तुम भी, मान लिया चालाक हो तुम भी, हम भी तो फनकार बहुत हैं।